कहानी भागवान। कहानीकार बॉर्नस्टन बेओर्सन। वो शख्स जिसकी कहानी यहाँ बयान की जा रही है अपने इलाके का सबसे रईस और साहिब सरवत काश्तकार था। उसका नाम थॉर्ड ऑर्लेस था। वो संजीदा तबा, तवीलुल क़ामत और सेहतमंद शख्स एक दिन पादरी की खिदमत में पेश हुआ और कहा, मेरे यहाँ बेटा पैदा हुआ है और मैं उसे बपतिस्मे गुस्ले तामीद के लिए गिरजाघर लाना चाहता हूँ। उसका नाम क्या रखा है? फिन, मेरे वालिद के नाम पर। चंद लोगों के नाम हवाले के तौर पर दर्ज किए गए जो उस हल्के में रिहाइश पजीर थॉर्ड के रिश्तेदारों में मोअज़्ज़िज़ तरीन थे। पादरी ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, क्या कोई और बात भी करनी है? थॉर्ड जरा झिझका और फिर बोला, मुझे इंतहाई खुशी होगी अगर मैं अपने बेटे को खुद गुस्ले तामीद दूं। तो फिर उसे इसी हफ्ते के आखिर में ना कर लें, अगले शनिचर दिन के 12 बजे। कुछ और भी करना है? नहीं, कुछ नहीं। थॉर्ड ने अपनी टोपी पहनी कि जैसे वो जाना चाहता हो। पादरी खड़ा हुआ, थॉर्ड की तरफ बढ़ा, उसका हाथ थामा और आंखों में आंखें डालकर बोला, ताहम एक बात याद रखना, अल्लाह ने जो बच्चा तुम्हें अता किया है ये तुम्हारे लिए भाग्यवान साबित होगा। 16 साल का अरसा गुजरने के बाद थॉर्ड एक दिन फिर उसी पादरी के कमरे में खड़ा था। पादरी को थॉर्ड में कोई तब्दीली नजर नहीं आई, लिहाजा वो थॉर्ड से मुखातिब हुआ, थॉर्ड, तुम इस उम्र में भी हैरान कुन हद तक अच्छी सेहत के मालिक हो। थॉर्ड ने जवाब दिया, इसकी वजह यह है कि मुझे मसाइल का सामना नहीं। इस पर पादरी ने कुछ नहीं कहा और थॉर्ड से पूछा, आज क्या खुशखबरी है? मैं आज इसलिए आया हूं कि कल मेरे बेटे की चर्च से कंफर्मेशन है। तुम्हारा बेटा भाग्यवान है और तुम्हारे लिए खुशकिस्मती लेकर आएगा। मैं ये पूछना चाह रहा था कि कल चर्च में कंफर्मेशन की रस्म के लिए मेरे बेटे का कौन सा नंबर होगा? उसका नंबर पहला ही होगा। शुक्रिया, ये रहे आपके लिए $10। पादरी ने अपनी निगाहें थॉर्ड पर जमाते हुए कहा, क्या मैं आपकी कोई और खिदमत कर सकता हूं? नहीं, और कुछ नहीं। और थॉर्ड रुखसत हो गया। मजीद 8 साल बीत गए। एक दिन पादरी के कमरे के बाहर शोर सुनाई दिया। बहुत से लोग उसके कमरे की तरफ आ रहे थे और थॉर्ड उनमें पेश था और वो ही सबसे पहले कमरे में दाखिल हुआ। पादरी ने उसे देखते ही पहचान लिया और कहा, आज तुम खासे लोगों को अपने साथ लाए हो। मैं आज यहाँ इसलिए आया हूँ कि मेरे बेटे की शादी का ऐलान कर दिया जाए। वो कैरन स्टुअर्ट लैंडन नामी लड़की से शादी कर रहा है। लड़की का वालिद मिस्टर गुडमैन भी मेरे साथ है। वाह, ये तो हमारे इलाके की सबसे मालदार लड़की है। जी, ऐसा ही है। थॉर्ड ने अपने हाथ से अपने बाल दुरुस्त किए। वो पादरी कुछ देर के लिए गहरी सोच में गुम हो गया और फिर उसने रजिस्टर में नाम दर्ज किए और लोगों ने नीचे दस्तखत कर दिए। थॉर्ड ने पादरी की मेज पर $3 रख दिए। पादरी ने कहा, सिर्फ $1 ही काफी है। जी, मुझे मालूम है, लेकिन ये मेरा इकलौता बेटा है और मैं अपने बेटे का हर काम निहायत खुश असलूबी से करना चाहता हूँ। पादरी ने वो रकम उठाई और बोला, ये तीसरा मौका है कि तुम अपने इस बेटे के सिलसिले में यहाँ आए हो। थॉर्ड अपनी छोटी डायरी बंद करते हुए बोला, अब मैं अपने बेटे की तरफ से बेफिक्र हो गया हूँ। फिर उसने पादरी से इजाज़त चाही और तमाम लोग उसके साथ बाहर चले गए। इस वाक़ये के 2 हफ्ते बाद एक दिन इंतहाई खुशगवार मौसम में वो बाप बेटा शादी की तैयारियों के सिलसिले में
کشتی میں بیٹھے اسٹیورٹ لنڈن کے گھر جا رہے تھے۔ اسٹیورٹ لنڈن کا گھر جھیل کے اس پار واقع تھا اور یہ سفر کشتی کے ذریعے ہی طے کیا جاتا تھا۔ بیٹے نے کشتی کے سفر کے دوران کہا، میرا خیال ہے جس سیٹ پر میں بیٹھا ہوں وہ محفوظ نہیں۔ اس کے بعد وہ کھڑا ہوا اور اپنی سیٹ درست کرنے لگا۔ کشتی کا وہ تختہ جس پر وہ کھڑا تھا اچانک ٹوٹ گیا اور وہ پانی میں جا گرا۔ وہ اپنے ہاتھ پاؤں مارتا اور چلاتا رہا۔ باپ نے اپنے بیٹے کی طرف چپو کرتے ہوئے چلا کر کہا، اس چپو کو پکڑ لو۔ بچنے کی انتہائی کوشش کرنے کے بعد بیٹے کا جسم اکڑنا شروع ہو گیا۔ ذرا ٹھہرو، اس کا باپ دوبارہ چیخا اور بیٹی کی طرف کشتی کھینی شروع کر دی۔ بیٹے کے ہاتھ پاؤں جواب دے گئے۔ اس نے باپ کے چہرے پر آخری نظر ڈالی اور پانی میں ڈوب گیا۔ تھارڈ ایسا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اس نے کشتی روک لی اور اسی جگہ نظریں جما دی جہاں اس کا بیٹا ڈوبا تھا، اس امید کے ساتھ کہ وہ دوبارہ سطح آب پر نمودار ہو جائے۔ اس جگہ کچھ بلبلے اٹھے، تھوڑی دیر بعد کچھ اور بلبلے، اور آخر میں ایک بڑا بلبلا کہ جیسے کوئی چیز پھٹ گئی ہو۔ اس کے بعد جھیل کی سطح شیشے کی مثل ہموار اور چمکدار ہو گئی۔ لوگوں نے دیکھا کہ تھارڈ مسلسل 3 دن اور 3 راتیں بغیر کچھ کھائے پیے اسی جگہ کشتی گھماتا رہا جہاں اس کا بیٹا ڈوبا تھا۔ وہ اپنے بیٹے کی لاش کے لیے جھیل کو چھان مارنا چاہتا تھا۔ تیسرے دن صبح اسے اپنے بیٹے کی لاش مل گئی۔ اس نے وہ لاش اپنے ہاتھوں میں اٹھائی اور اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ اس سانحے کو 1 سال بیت گیا۔ خزاں کی ایک رات پادری نے اپنے کمرے کے باہر ایک آہٹ محسوس کی۔ کوئی شخص دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ پادری اٹھا اور دروازہ کھول دیا۔ ایک دبلا پتلا دراز قد شخص کمرے میں داخل ہو گیا۔ اس کی کمر جھکی ہوئی تھی اور بال سفید تھے۔ پادری نے اسے غور سے دیکھنے کے بعد پہچان لیا، وہ تھارڈ تھا۔ پادری نے اس کے سامنے آتے ہوئے کہا، تم اتنی رات گئے یہاں؟ ہاں، بہت دیر ہو گئی، یہ کہہ کر تھارڈ کرسی پر بیٹھ گیا۔ پادری بھی بیٹھ گیا اور اس کی طرف ایسے دیکھنے لگا جیسے وہ تھارڈ کا منتظر ہو۔ کچھ دیر کمرے میں خاموشی چھائی رہی۔ بالآخر تھارڈ نے کہا، میرے پاس کچھ رقم ہے جو میں غریبوں کے لیے مختص کر کے اس کار خیر کو اپنے بیٹے کے نام سے منسوب کرنا چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ کھڑا ہوا، میز پر رقم رکھ دی اور پھر بیٹھ گیا۔ پادری نے رقم گنی اور بولا، یہ تو ایک خطیر رقم ہے۔ آج میں نے اپنی تمام جائیداد بیچ ڈالی اور یہ رقم اس جائیداد کی مالیت کا نصف حصہ ہے۔ پادری خاصی دیر خاموش بیٹھا رہا، پھر نہایت شستہ لہجے میں پوچھا، تھارڈ، اب تم نے کیا کرنے کا ارادہ کیا ہے؟ کوئی بھی بہتر کام۔ وہ دونوں دوبارہ خاموش ہو گئے۔ تھارڈ نظریں جھکائے بیٹھا رہا اور پادری کی نگاہیں اس پر جمی رہیں۔ پادری نے بڑے نرم اور شگفتہ انداز میں بولا، میں نہ کہتا تھا تمہارا بیٹا بھگوان ہے، بالآخر وہ تمہارے لیے ابدی خوش قسمتی کا باعث بنا۔ تھارڈ نے نگاہیں اوپر کرتے ہوئے کہا، ہاں، میرا بھی یہی خیال ہے، اور 2 آنسو اس کی آنکھوں سے ٹپک پڑے۔